अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, आप लोगों को याद होगा 2016 में एक चाय वाला, जी हाँ, बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था सोशल मीडिया पर। बहुत ज़्यादा उसकी तारीफ़ें हुई थी, उसकी खूबसूरती की, उसके हुस्न की, उसकी नीली आंखों की। लेकिन आपको बताऊंगी कि क्या वो शख्स, अब आप लोगों ने सोचा है कि कहाँ पर है, वो अचानक से गायब क्यों हो गया। बताऊंगी इसके हवाले से। जी हाँ, वो शख्स जो है, वो जो अपना ताल्लुक़ बताता था मर्दान से, दर हकीकत वो मर्दान का नहीं निकला, बल्कि वो कहाँ का निकला। और इस वक्त उस पर बहुत सारे मुकदमात चल रहे हैं, उस पर केसेस चल रहे हैं। इसके हवाले से भी आपको बताऊंगी कि आजकल वो शख्स जो है कहाँ किस हाल में है। और आपको बताऊंगी कि अब आपको चाय वाले के बाद कपड़े वाला जो है सोशल मीडिया पर वायरल होता नजर आएगा, क्योंकि सोशल मीडिया पर इस वक्त टॉप ट्रेंड पर चल रहा है कपड़े वाला। जी हाँ, जैसे कि चाय वाला पहले बहुत ज़्यादा हिट हुआ था, अब एक सहाफ़ी ने एक वीडियो बनाई है जो कि कपड़े वाले की है। और वो कपड़े वाला इस कदर खूबसूरत है कि उसने चाय वाला जो है उसकी भी जगह को संभाल लिया है। आज की इस खबर में इस पर बात करेंगे और आपको बताएंगे दूसरी खबर। जी हाँ, अगर बात करें हम लोग भारत की, यानी कि इंडिया की, तो इंडिया की एक रियासत है जनाब कर्नाटक। वहाँ पर एक ऐसी खातून मिली है गार में से, जिसके साथ उसकी 2 बच्चियाँ भी थीं। और उसकी जो 2 बेटियाँ थीं, जो कि एक 4 साल है और एक 6 साल है। ये खातून भारत की नहीं है, बल्कि कोई गैर मुल्की खातून है। बताऊंगी आपको आगे चलकर कि कौन से मुल्क से उसका ताल्लुक है। वो एक गार में मुकीम थी कई सालों से या फिर चंद दिनों से। और वो कैसे पुलिस वहां तक पहुंची और कैसे उसने उस खातून को उसकी बच्चियों समेत वहां से पकड़ा, और उसके क्या भयानक किस्म के मकासद थे वहां रहने के, या फिर उसके पीछे जो भी वजह थी, आज की वीडियो में आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपको पता है आपको क्या करना है। जी हाँ, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। बिना वक्त को ज़ाया किए हम सबसे पहले बात करते हैं, जी हाँ, चाय वाला, और फिर उसके बाद बात करते हैं कपड़े वाला के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2016 में एक वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें एक चाय वाला जिसका नाम अरशद था, वो खासा वायरल हुआ था। उसके बाद जनाब एक कपड़े वाला जो है, इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खासी वायरल हो रही है। इसकी तफसीलात के बारे में आपको आगाह करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के सियाहती शहर स्कर्दू से एक कपड़े वाला जो है, उसकी दुकान में बैठा जो एक शख्स है, उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खासी वायरल हो रही है, जिसे सारिफिन ने चाय वाला से ज़्यादा खूबसूरत करार दिया है। उन्होंने कहा है कि चाय वाला जो है वो इसके हुस्न के मुकाबले में कुछ भी नहीं, क्योंकि ये उससे कई गुना ज़्यादा खूबसूरत है। स्कर्दू में कपड़े वाले की वीडियो मकामी सहाफ़ी है खातून कोई, उसने वीडियो शेयर की, और जैसे उसने ये वीडियो शेयर की, ये मिलियंस में जा पहुंची है और सोशल मीडिया पर एक तूफान भरपा है। आपको किसी ने बताया है कि आप बहुत हैंडसम हैं? नहीं? अच्छा, आप क्या काम कपड़ों का काम करते हैं। किधर के हैं? हम मर्दान के हैं। मर्दान के हैं। जी जी। आपकी आंखों के बारे में आपको किसी ने बताया है कि आपकी आंखें बहुत प्यारी हैं? आंखें तो लोग बोलते हैं कि अच्छा है। अच्छा, तो कभी आपको ख्याल नहीं आया कि आपको मॉडलिंग वगैरह करनी चाहिए? मॉडलिंग का शौक नहीं है। नहीं है? शौक नहीं है। किस चीज़ का शौक? बस शौक है, बस कारोबार बस यही। आप स्कर्दू शहर में कितने टाइम से काम कर रहे हैं? मैं तो तकरीबन ये 6-7 साल से है, लेकिन हमारा तो तकरीबन ये जिस वक्त इसका बुनियाद बने उस वक्त से तकरीबन 45-46 साल हो गए। इसकी इंतहाई खूबसूरत आंखें नीले रंग की, और फिर हेयर स्टाइल बिल्कुल गोरों वाला, और फिर उसके साथ जनाब उसकी जो शक्ल है, उसकी जो स्माइल है, उसके जो दांत हैं, वो हू बहू ऐसे लगता है जैसे कि बस एक शाहकार है। इसी के साथ जनाब इसकी अगर बात करें इस कपड़े वाले की, तो जनाब इसने बताया कि इसके अबाव अजदाद तकरीबन 45 साल से यहाँ पर स्कर्दू में दुकान चला रहे हैं कपड़े की, और ये भी उन्हीं के कारोबार को आगे संभाले हुए है और वहीं पर काम कर रहा है। लेकिन इसका जो अपना वैसे आबाई ताल्लुक, जो आबाई गांव है जहाँ से इसका ताल्लुक है, तो वो केपी की है, और केपी की से इसका ताल्लुक है। और इसके साथ ही जनाब इसकी खातून सहाफ़ी ने इससे पूछा जब कि क्या तुम चाहते नहीं कि तुम इतने हसीन हो तो तुम मॉडलिंग में आओ, या तुम कोई ऐसा काम करो, जिस पर उसने कहा कि मुझे मॉडलिंग वगैरह का बिल्कुल भी शौक नहीं है, मैं बिज़नेस करना चाहता हूँ, यानी कि उसका कपड़े का जो बिज़नेस था, मैं चाहता हूँ कि मैं इसी पर तवज्जो दूँ। और ये बात सच है कि पठान बहुत मेहनती कौम है, और ये टीवी शीवी मॉडलिंग शॉडलिंग से हट के कारोबारी शख्सियत या कारोबार को ही पसंद करते हैं और कारोबारी शख्सियत बनना ही पसंद करते हैं, जैसा कि इस कपड़े वाले ने कहा। इसके साथ ही जनाब उसने कहा कि इन्हें मॉडलिंग वगैरह का जैसा कि कोई शौक नहीं, और नीली आंखों के बारे में बहुत सारे लोगों ने जिक्र किया मेरे पहले भी कि मैं बेहद खूबसूरत हूँ। मुझे बहुत लोगों ने बताया कि मेरी आंखें जो हैं
وہ بہت زیادہ خوبصورت ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتا ہوگا کہ 2016 میں اسلام آباد میں چائے بنانے والے شخص جس کا مردان سے تعلق کہا گیا تھا، اس کی ویڈیوز خاصی وائرل ہوئی تھیں، جو کہ بعد میں ایک سٹار بن گیا تھا، جس نے ماڈلنگ بھی کی۔ ماڈلنگ کے ساتھ ساتھ اس نے بہت سارے ایڈز کیے تھے، پھر اس نے ایک باہر بیرون ملک چلا گیا تھا، وہاں پر اس نے بہت سارے اپنے نام کے ہوٹلز بنائے تھے، جس میں اس نے چائے والا کے نام سے ہوٹلز بنائے تھے، جو کہ چلتے رہے۔ پھر بعد ازاں جناب اس چیز کا انکشاف ہوا تھا کہ وہ جو چائے والا تھا جس کا تعلق مردان سے بتایا گیا تھا، وہ در حقیقت مردان کا نہیں تھا، بلکہ وہ نہ ہی سکردو کا تھا۔ وہ نکلا کہاں کا جناب؟ وہ افغانی نکلا تھا، وہ افغانستان سے اس کا تعلق تھا۔ اور اب آ کر اس کا جب یہ پتہ چلا کہ اس کا تعلق افغانستان سے تھا اور پاکستان میں بہت ساری ایکٹیویٹیز کرتا رہا، خود کو مردان کا شو کرتا رہا، تو بعد ازاں اس پر بہت سارے کیسز درج ہو گئے، اور آج کل اس کے کیسز جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں اور اس پر کیسز چل رہے ہیں، اس کے مقدمات چل رہے ہیں۔ لیکن جیسے کہ آپ لوگ ساتھ ساتھ اسکرین پر یہ شخص دیکھ رہے ہیں، یہ خوبصورت نوجوان دیکھ رہے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ ایک طرف جناب یہ چائے والا ہے ارشد، اور دوسری جانب یہ دکان والا کپڑے والا ہے۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے، فیصلہ میں آپ لوگوں پر چھوڑتی ہوں کہ دونوں میں سے زیادہ خوبصورت کون ہے، کیا سمجھتے ہیں، ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آج کی دوسری خبر کی جانب۔ جی ہاں، اگر بات کریں انڈیا کی، تو انڈیا کے عجیب و غریب واقعات جہاں اپنی جگہ ایک انوکھی قسم کی تاریخ ہمیشہ سے ہی کوئی نہ کوئی لے کر آتے ہیں، تو جناب بھارتی ریاست کرناٹک جو ہے، ان کے ضلع رامدھیر میں ایک جنگل ہے جہاں پر پولیس جو ہے اس نے ایک غار کے اندر سے ایک روسی خاتون جو ہے جس کی عمر تقریباً 40 سال ہے، اور اس کو اس کی 2 بچیوں کے ساتھ جناب پکڑا ہے۔ اس کی ایک بچی 6 سالہ ہے اور ایک بچی 4 سالہ ہے، اور یہ وہاں سے دریافت ہوئی ہے۔ اور آپ کو بتائیں گے کہ پولیس جو ہے، کیونکہ یہ بارشوں کا موسم ہے اور بارشوں کے بعد ویسے ہی عام جو گشت کرتے ہیں جنگلات کے کہ وہاں پر کیا سچویشن ہے، گشت کر رہی تھی، تو وہاں پر اسی دوران پولیس نے دیکھا کہ ایک جگہ پر کپڑے سکھائے جا رہے ہیں، تو پولیس حیران ہو گئی کہ یہ تو ایک گھنا جنگل ہے، یہاں پر جانور ہیں، یہاں پر خطرہ ہے، تو یہاں پر کون، مطلب کوئی انسان کیسے بچ سکتا ہے یا کیسے کوئی کپڑے سکھانے کے لیے ڈال سکتا ہے؟ تو پولیس جو ہے وہ کرتے کرتے جناب خیر وہاں پہنچ گئی۔ وہاں پر انہوں نے ایک غار دیکھی، پولیس نے جناب غار کے اندر کا رخ کیا، اور جب وہ غار کے اندر پہنچے تو دیکھا کہ ایک خاتون جو کہ روسی تھی، بھارتی نہیں تھی، تو پولیس حیران ہو گئی کہ یہ روسی خاتون، پھر اس کی ساتھ میں اس کی 2 معصوم چھوٹی چھوٹی بچیاں اس غار میں موجود، اور غار کے ارد گرد سانپوں کا بسیرا، جنگلی جانوروں کا بسیرا، بہت ساری خطرناک اس طرح کے جانور تھے وہاں پر، جس سے خاتون کو آگاہ کیا گیا، جس پر خاتون نے کہا کہ یہ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچاتے بلکہ یہ ہمارے دوست ہیں۔ خاتون سے اس کے ویزے اور پاسپورٹ کے بارے میں پوچھا گیا تو جناب پتہ چلا کہ یہ بھارت 2017 میں آئی تھی، یعنی کہ 2017 میں اس کا ویزا ایکسپائر ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جناب یہ خاتون جو ہے جنگل میں آ کر اس غار میں رہ رہی ہے۔ خاتون کا کہنا تھا کہ جی میں یہاں پر صرف 1 یا 2 ہفتوں سے موجود ہوں، لیکن ارد گرد کے لوگوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ کافی عرصے سے اسی جگہ پر موجود ہے، کئی سالوں سے، اور اسی طرح کا طرز زندگی یہاں پر گزار رہی ہے۔ خیر بعد ازاں پولیس نے خاتون کو اس کی بچیوں سمیت وہاں سے نکالا اور اس کو کسی محفوظ جگہ پر منتقل کیا، اور روسی جو وہاں پر سفارت خانے ہیں ان سے رابطہ کیا، اور خاتون کے واپسی کے حوالے سے کہ اس کو بحفاظت اس کے ملک پہنچایا جائے، اور کچھ بیچ میں ڈاؤٹس بھی پولیس کو شو ہوئے ہیں، تو اس کے حوالے سے جناب پولیس کارروائی کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے اس خاتون کو واپس پہنچایا جائے۔ خاتون اپنے پاسپورٹ، اپنی بچیوں کے پاسپورٹس کے حوالے سے کچھ بھی بیان سامنے نہیں دے رہی ہے، کوئی بھی بات نہیں کر رہی ہے۔ بچیوں کی پیدائش بھارت میں ہوئی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ ان کو بھارتی وہ نہیں ملے گی، نیشنلٹی نہیں ملے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ویزاز جو ہیں اور وہ انلیگل تھے، وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں، انلیگل بھارت میں رہ رہے تھے، اس لیے وہ یہاں کی اس کے حقدار نہیں ہے کہ ان کو وہاں کی نیشنلٹی ملے۔ اور روسی خاتون جو ہے ان کا نام نینا ہے، نینا موہی، اور ان کی جو 2 بچیاں ہیں 4 سالہ اور 6 سالہ، وہ اپنی والدہ کے ہمراہ ہیں، اور غار کے اندر جناب ان لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے، اور اب ان کو کسی شیلٹر ہوم میں منتقل کیا گیا ہے جہاں یہ تب تک کا وقت گزاریں گی جب تک روسی سفارت خانے جو ہیں ان سے رابطہ ہو تو گیا ہے، لیکن آگے کوئی ان سے کارروائی کی نہیں مانگ ہوتی، یا وہ کیا پہلو کرتے ہیں یا کیا اس کے ویزے پاسپورٹس کے حوالے سے وہ کرتے ہیں۔ اور یہ تمام پولیس نے جو اب تک اس خاتون کو ریکور کیا ہے، اس کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر خاصی وائرل ہو رہی ہیں، اور خاتون کہتی ہے کہ جی مجھے بھگوان کرشن نے یہاں پر بھیجا ہے، اور میں ان کی تپسیا کے لیے اس غار میں موجود تھی، اور بھگوان کرشن کو وہ ماننا شروع ہو گئی۔ جیسے وہ بھارت آئی تو اس نے غار میں ڈیرا لگا لیا۔
बड़ा अजीब व गरीब किस्म नौयत का ये वाक़या है। अब ख़ातून ज़हनी मरीज़ा है, किसी ख़ास एजेंडे के लिए वहाँ पर मौजूद थी, या उसकी क्या साजिश हो सकती है, या वो क्यों वापस नहीं जाना चाहती थी अपने मुल्क रूस वापस। इस हवाले से तफसीलात जैसे आएंगी आपको ज़रूर आगाह करेंगे। क्या कहना चाहेंगे इस खातून के हवाले से, आइए कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, और ये भी ज़रूर बताइएगा कि चाय वाला ज़्यादा खूबसूरत है या फिर कपड़े वाला। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त, फिर मिलेंगे। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।